के बुलेटिन में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं अलिशबा कयूम और हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आपको बताएंगे कल पहला रोजा होगा या नहीं। फैसले के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी ने सर जोड़ लिए। चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की सदारत में इजलास पेशावर में औकाफ बिल्डिंग ईदगाह चारसदा रोड पर जारी है। जोनल रोयत हिलाल कमेटियों की बैठक भी मुतालिका मुकामात पर हो रही है, जबकि तर्जुमान वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक चांद नजर आने या ना आने का ऐलान मरकजी कमेटी करेगी। इस हवाले से बात करेंगे। आज न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर शहाबुद्दीन ने हमें ज्वाइन किया है। शहाबुद्दीन, बताइएगा, इजलास इस वक्त जारी है? जी, इस वक्त औकाफ हाल पेशावर में चारसदा रोड पर मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास जारी है। मरकजी कमेटी की चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद उन्होंने एक मुख्तसर मीटिंग की और उसमें तमाम अरकान ने शिरकत की। कमेटी के अरकान ने और इजलास में स्पार्को, महकमे मौसमियात और दूसरे इदारों के नुमाइंदे भी शरीक थे। और इस मौका पर मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने कैमरे से जायजा भी दिया, लेकिन उनका कहना था, मुख्तसर बात उन्होंने मीडिया से की और उनका कहना था कि पेशावर में तो गहरे बादल है, लेकिन बाकी मुल्क में भी मतला अबरालूद है, लेकिन वो मुख्तलिफ जो जोनल कमेटियाँ है और शहादतें वो मौसूल होंगी और कमेटी के अरकान उनके चेयरमैनशिप में उस पर फैसला करेगी और जो भी फैसला होगा कौम को उससे आगाह किया जाएगा। जी, इजलास इस वक्त चांद देखने के लिए जारी है। शहाबुद्दीन, बहुत शुक्रिया। तो दूसरी जानिब रमज़ानुल मुबारक का चांद देखने के लिए सूबाई रोयत हिलाल कमेटी के इजलास भी जारी हैं। इस वक्त मुल्क के दीगर हिस्सों में चांद के हवाले से क्या अपडेट है, ये जानेंगे हमारे नुमाइंदगान से जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है। कराची से करीम मलिक, लाहौर से रियाज अहमद, इस्लामाबाद से यासिर नज़र, जबकि कोयटा से मोहम्मद खालिद हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले बात करेंगे कराची की। करीम मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। करीम, बताइएगा, इस वक्त कराची में कितने इम्कानात मौजूद हैं चांद देखने के? हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं महकमा मौसमियात के दफ्तर में मौजूद हूँ, जहाँ पे रमज़ान मुबारक का चांद देखने के लिए जोनल रोयत हिलाल कमेटी का इजलास अब से कुछ देर बाद शुरू होगा, जबकि इजलास की सदारत मौलाना हाफिज़ मोहम्मद सल्फ़ी की जानिब से की जाएगी, जबकि साथ ही साथ स्पार्को और महकमा मौसमियात के नुमाइंदगान भी उनके साथ इस इजलास में मौजूद रहेंगे। जबकि मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास जारी है पेशावर में, जिसकी सदारत अब्दुल खबीर आज़ाद की जानिब से की जा रही है। मेन ऐलान वहीं से किया जाएगा, जबकि कराची से मिलने वाली तमाम तर शहादतों का जायज़ा लिया जाएगा, जबकि उसके बाद ही ऐलान किया जाएगा कि कल रोज़ा होगा कि नहीं होगा। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से ये बता दिया गया है कि गुरूब आफ्ताब के वक्त चांद की उम्र 12 घंटे है। अमूमन तौर पे चांद दिखने के लिए 19 घंटे चांद की उम्र होनी चाहिए, लेकिन अभी जो है वो शहादतों का जायज़ा लेने के बाद ही मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी पेशावर से इसका बाकायदा तौर पर ऐलान होगा। जी ठीक है करीम, साथ मौजूद रहिएगा। इस्लामाबाद का रुख करेंगे, जहाँ पर यासिर नज़र हमें ज्वाइन कर रहे हैं। यासिर, बताइए, जैसे आपने सुना कराची में अभी तक इजलास शुरू नहीं हुआ है, इस्लामाबाद में शुरू हो चुका है? जी बिल्कुल अलिशबा, अभी जो जोनल कमेटी है उसका इजलास तो यहाँ शुरू हो चुका है, लेकिन इसमें चंद उलमा जो हैं वो मौजूद हैं, क्योंकि मरकज़ी कमेटी का इजलास यहाँ पे नहीं हो रहा, तो इसलिए ज़्यादातर जो रोयत हिलाल कमेटी की मरकज़ी क़यादत है वो यहाँ पे मौजूद नहीं है, पेशावर में मौजूद है। दूसरी तरफ अभी यहाँ पे जायज़ा लिया जा रहा है, लेकिन दूसरी यहाँ सूरत हाल ये है कि काले बादलों ने शहर इक़्तिदार को भी अपनी लपेट में ले रखा है और जो आसमान बिल्कुल इस तरह है कि उस पर चाँद नज़र आने के यहाँ से जो कम अज़ कम इम्कानात जो हैं वो इंतहाई कम है, क्योंकि बादल हैं हर तरफ और इम्कानात जोनल कमेटी के और स्पार्को के हुकाम जो यहाँ मौजूद हैं, उलमा भी मौजूद हैं, महकमा मौसमियात के लोग भी मौजूद हैं, तो उनकी तरफ से भी यही कहा जा रहा है कि कम अज़ कम इस्लामाबाद की हद तक जो है वो बादल इतने ज़्यादा हैं कि यहाँ से चाँद नज़र आने के इम्कानात जो हैं वो कम है। लेकिन जोनल कमेटी का जो मरकज़ी मजहबी उमूर का ऑफिस है, इसकी छत पर जो बाकायदा तौर पर इस चीज़ का जायज़ा लिया जा रहा है कि शायद कहीं ना कहीं से बादल जो है वो थोड़े आगे पीछे हों या छठे थोड़े से, जिसकी वजह से ये अपनी तरफ से यहाँ तैयारी किए हुए हैं। लेकिन इम्कानात यहाँ से अगर इस्लामाबाद की बात करें तो वो इंतहाई कम दिखाई दे रहे हैं कि यहाँ से जो रमज़ान उल मुबारक का मुक़द्दस महीने का चाँद जो है वो नज़र आ सके। ठीक है यासिर, साथ मौजूद रहिएगा। एक बार फिर हम आपको बता रहे हैं और लाहौर का अब रुख कर लेंगे और इस हवाले से आपको ये भी बताएंगे कि लाहौर में भी इजलास इस वक्त जारी है। रियाज अहमद हमें ज्वाइन कर रहे हैं। रियाज, बताइए, लाहौर से कोई शहादतें मौसूल हुई हैं? जी बिल्कुल, लाहौर में जोनल कमेटी का जो इजलास है वो महकमा औकाफ की बिल्डिंग में जारी है, जिसकी सदारत जो है वो डायरेक्टर मजहबी अमूर खालिद महमूद संदेला कर रहे हैं।
اور اس وقت جو اجلاس ہے وہ جاری ہے. یہاں پر محکمہ موسمیات کے لوگ بھی موجود ہیں. ابھی تک کوئی شہادت ایسی نہیں ملی چاند نظر آنے کی، لیکن یہ ضرور ہے کہ لاہور کا جو مطلب ہے وہ ابر آلودہ ہے. میں کیمرہ مین کو کہوں وہ آپ کو دکھائے کہ کس طرح اوپر بادل ہیں. محکمہ موسمیات کے مطابق کسی بھی صورت جو ہے چاند نظر آنے کے امکانات نہیں ہیں، چونکہ بادل بھی ہیں. اور اس کے علاوہ ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ آج چاند جو ہے وہ صبح 5:45 پر پیدا ہوا، جس کی عمر جو ہے وہ نظر آنے کی کم از کم 19 گھنٹے یا اس سے زیادہ ہونے چاہیے. لیکن جو اب تک دیکھا جائے تو چاند جو ہے وہ تقریباً 14 گھنٹے سے کم اس کی عمر ہے، جس کی وجہ سے چاند نظر آنے کے جو امکانات ہیں بہت کم ہیں محکمہ موسمیات کے مطابق. لیکن روت ہلال کے جو زونل کمیٹی کا اجلاس ہے وہ ابھی جاری ہے. ابھی تک کسی قسم کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی. اور جو خالد مسندیلہ ہیں جو ڈائریکٹر مذہبی امور ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ جب ٹائم ختم ہوگا اس کے بعد جو ہے وہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی جو پشاور میں بیٹھی ہوئی ہے مولانا عبدالخبیر آزاد کی سربراہی میں، وہ ان کو اطلاع کریں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ حتمی اعلان کیا جائے گا. لیکن یہاں تک ابھی تک کسی بھی قسم کی کوئی شہادت چاند نظر آنے کی نہیں ملی. جی ٹھیک ہے، ریاض ساتھ موجود رہیے گا. ایک بار پھر کراچی کا رخ کر لیں گے جہاں کریم ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں. کریم بتائیے، جیسے آپ بتا رہے تھے کہ ابھی تک اجلاس شروع نہیں ہوا تھا، اب شروع ہو چکا ہے؟ جی بالکل، ابھی جو ہے وہ چاند دیکھنے کا جو ہے شہادت موصول کرنے کا عمل شروع ہو چکا ہے، جبکہ اجلاس اب سے کچھ دیر میں شروع ہوگا. شادی ساتھ جو ہے وہ تمام جو ہے وہ اسپارکو اور محکمہ موسمیات کے نمائندگان اور مولانا حضرات بھی اس وقت یہاں موجود ہیں. محکمہ موسمیات کے دفتر پہ اس وقت میں موجود ہوں اور جو ہے وہ چاند دیکھنے کا عمل جو ہے وہ شروع کیا جا چکا ہے، جبکہ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ شہادتوں کے بارے میں بھی پتہ چل جائے گا. شہادتیں جیسے موصول ہوں گی اس کے بعد جتنی شہادتیں موصول ہوں گی ان سب کا جائزہ لینے کے بعد ہی انتظار کیا جائے گا کہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کی جانب سے کیا اعلان کیا جاتا ہے. جبکہ یہ امکانات ہیں، مطلب جو ہے وہ جزوی طور پہ ابر آلود ہے، تو یہ امکانات یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج چاند دکھنے کے امکانات کم ہے. جبکہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ چاند کی جو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ چاند کی ایک عمر ہوتی ہے 19 گھنٹے، لیکن ابھی جو غروب آفتاب کے وقت ہے وہ چاند کی عمر 12 گھنٹے کچھ منٹ ہے، اس لیے چاند دکھنے کے امکانات آج تھوڑے کم ہیں. جی ٹھیک ہے کریم، ساتھ موجود رہیے گا. ایک بار پھر ہم لاہور کا رخ کر لیں گے جہاں ریاض احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریاض بتائیے، جو ہے وہ سلسلہ جاری ہے چاند دیکھنے کا، کوئی شہادت موصول ہوئی ہے کہیں سے؟ جی بالکل، چاند دیکھنے کا سلسلہ جو ابھی بھی جاری ہے. آپ میرے رقم میں دیکھ رہے ہیں کہ تمام لوگ جو ہے وہ اس جو ہے خود بن سے وہ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈائریکٹر مذہبی امور وہ کھڑے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ دیگر لوگ بھی یہاں پر، محکمہ موسمیات کے لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں. کوشش کی جا رہی ہے چاند دیکھنے کی، لیکن ابھی تک چاند نظر نہیں آیا، نہ ہی کوئی ایسی شہادت موصول ہوئی ہے. یہ ضرور ہے کہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آج کسی صورت بھی چاند نظر آنے کے امکانات نہیں ہیں. یہ ان کا کہنا ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ آج چاند جو ہے صبح 5:45 پر پیدا ہوا، تو اگر دیکھنے کہ اس کی عمر جو ہے وہ 19 گھنٹے یا اس سے زیادہ ہونی چاہیے. لیکن اب جو اگر دیکھ رہے ہیں تو اس کا مطلب ان کا یہ کہنا ہے کہ 14 گھنٹے سے کم ہے، جس کی وجہ سے کسی صورت بھی آج چاند نظر نہیں آ سکتا. محکمہ موسمیات کے مطابق جو روزہ ہے وہ اتوار کے روز ہی ہوگا. لیکن ابھی تک چونکہ کوئی شہادت بھی موصول نہیں ہے اور چاند دیکھنے کی جو کوشش ہے وہ زونل کمیٹی وہ کر رہی ہے، لیکن کسی قسم کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی ہے ابھی تک لاہور میں. جی ریاض یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے آپ بتا رہے ہیں اجلاس اس وقت تو جاری ہے، لیکن کوئی شہادتیں موصول نہیں ہو رہی ہیں اور نہ ہی کوئی امکان ایسا لگ رہا ہے کہ آج چاند دکھے گا. کتنی دیر تک یہ اجلاس جاری رہنے والا ہے؟ یہ اجلاس جو ہے وہ 6:31 تک جو ہے وہ ان کے محکمہ موسمیات کے مطابق اور زونل کمیٹی لاہور کے مطابق یہ جاری رہے گا. اور اس کے بعد جو ہے وہ حتمی اعلان کے لیے وہ یہاں پر جو بھی اعلان ہوگا وہ ان کو پشاور میں جو مرکزی روت ہلال کمیٹی ہے مولانا عبدالخبیر آزاد کی سربراہی میں ہو رہی ہے، ان کو مطلع کیا جائے گا. اس کے بعد جو وہاں سے حتمی اعلان کیا جائے گا. لیکن یہ 6:31 تک یہ اجلاس یہاں پر جاری رہے گا. جی ٹھیک ہے ریاض، ساتھ موجود رہیے گا. ایک بار پھر کراچی کا رخ کر لیں گے جہاں اجلاس اس وقت جاری ہے. قریب مجموعی طور پر اگر ہم موسم کی بات کریں، محکمہ موسمیات کی جانب سے کیا بتایا جا رہا ہے؟ بادل کتنے ہیں؟ جی بالکل، اس بات سے محکمہ موسمیات نے اس بات سے آگاہ کر دیا تھا کہ آج مطلع جو ہے وہ جزوی طور پہ ابر آلود رہے گا. کہیں پر جو ہے وہ جزوی رہنے کے بعد جو ہے وہ مختلف مقامات پر موسم خاصا جو ہے وہ خراب رہنے کی وجہ سے چاند دکھنے کے امکانات جو ہے وہ کم ہے. اور جبکہ اس وقت چاند دیکھنے کا عمل شروع ہو چکا ہے اور اسی کے بعد جو ہے جتنی بھی شہادتیں موصول ہوں گی اس کے بعد جو ہے تمام چیزوں کا جائزہ لینے کے بعد ہی اس بات کا اعلان ہوگا. لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت ساری باتیں کی جا رہی ہیں کہ چاند دکھنے کا امکان اس وقت بہت کم ہے اور یہ امکانات نہیں ہے کہ کل روزہ ہو. جی
ठीक है करीम, साथ मौजूद रहिएगा और इस वक्त आपको लिए चलेंगे कोयटा जहां पर भी इजलास जारी है। सुहेल अहमद हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सुहेल, आपने तीनों शहरों की सूरत हाल जानी, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, तीनों में कोई इम्कानात नज़र नहीं आ रहे हैं कि अभी तक कोई चांद देखने की कोई शहादत भी मौसूल नहीं हुई है। कोयटा में इस वक्त कैसी सूरत हाल देख रहे हैं? बिल्कुल, यहाँ पर भी महकमा मौसमियात के मुताबिक आज इम्कान इंतहाई कम है चांद नजर आने का। काम डीसी कम्प्लेक्स पर यहाँ पर जोनल रूह इत्तलाल कमेटी की जानिब से इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें महकमा मौसमियात, डीसी ऑफिस और उलमा कराम यहाँ पर मौजूद है और वो कोशिश करेंगे कि यहाँ पर चांद देख सके। शाम महकमा मौसमियात ने कहा है कि आज चांद नजर आने का इम्कान नहीं है। शाम 6:59 से लेकर 7:07 तक ये 8 मिनट का दौरानी है। इस वक्त अगर चांद नजर आया तो सही, वरना ये चांद यहाँ पर नजर नहीं आएगा। गुलिस्तान के ठीक है, रमजान मुबारक का चांद देखने के लिए सूबाई रुयत हिलाल कमेटी का इजलास इस वक्त मुख्तलिफ शहरों में जारी है। हमारे नुमाइंदगान हमें अपडेट कर रहे थे, मजीद भी आप सबसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल के लिए आपका शुक्रिया।